अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। मेरा आज का जो व्लॉग है वो गांव की रूटीन से है और ये है कि हम जब गांव में आए हुए थे तो यहाँ का माहौल इतना खूबसूरत था कि मैं आपको बता नहीं सकती। हमारा जो गांव है वो मरी में है, ठीक है। मरी से आगे जो इलाका आता है उस साइड हमारा गांव है और यकीन माने कि वो इतना ठंडा और इतना खूबसूरत है कि मैं आगे चल के आपको सारी वीडियो दिखाऊंगी। यहाँ पे ये सुबह का टाइम था और फादी जो था वो हमारा एक रखा हुआ मुर्गा था। यकीन माने जब मैं गांव में पहुंची हूँ इसने मुझे मेरे पाँव पे इतना मारा है ना कि ब्लड शुरू हो गया था पाँव से। तो ये है, मैंने फादी को बोला इसको ऊपर लेके आओ ताकि मैं इसको पकड़ सकूँ और ये मुझे मारे नहीं। तो फादी जो है इसको ऊपर लेके आया और यकीन माने कि जब ये मेरे पास आया तो मुझे दूर से देख के ये इतना ज़्यादा गुस्सा कर रहा था कि किस टाइम मुझे फादी छोड़े और मैं इसको पकड़ के मारूं। ये है कि फादी जब मेरे पास लेके आया है तो मैंने इससे बात करने की कोशिश की है, इसको पकड़ने की कोशिश की है, बट ये नहीं सुन रहा था मेरी। ये है इस टाइम ये देख सकते हैं आप। फिर थोड़ा टाइम गुजरा है तो मैंने सोचा है कि चलो मैं इसको अपने पास से बुला के ना तो इसको मैं दाने वगैरह डालूँ। तो ये यकीन माने आ गया। जब इसने खा लिया है तो उसके बाद ये फिर मुझे मारना शुरू हो गया है और था ये इतना खूबसूरत कि इसको देख के दिल ही नहीं कर रहा था कि हम इसको छोड़ें, बट ये मारता मुझे इतना था कि मुझे देख जाता कहीं पे भी तो ये इसने मुझे मारना शुरू कर देना था। तो यहाँ पे मैंने इसको बाइटा वगैरह डाली थी और उसके बाद मैंने जाना था थोड़ा सा राउंड लेने घर के इर्द गिर्द। फिर मैंने मोबाइल लिया और असद को मैंने बोला आप लोग मेरे साथ चलें ताकि मैं जो है वो थोड़ा सा व्लॉग वगैरह भी बना लूँ और यहाँ का व्यू वगैरह जो है उसकी भी वीडियो कैप्चर कर लूँ। यकीन माने इतनी ठंड थी, हम जब इस्लामाबाद से इधर आने लगे हैं तो हमारा जो है घर वो काफ़ी गर्म है। तो ये है कि हमने पंखे लगाए हुए थे, बट यहाँ पे जब आए हैं तो इतना जो है ना मौसम ख़राब था और बारिश भी हुई थी और ठंड तो जो थी वो बहुत ज़्यादा थी। तो ये है कि हमने तो इस्लामाबाद के मौसम के लिहाज से कपड़े पहने हुए थे, लेकिन जब यहाँ पे आए हैं तो बहुत ज़्यादा ठंड थी। ये है कि यहाँ आके फिर शॉल वगैरह हमने की, ठंड क्योंकि काफ़ी थी और सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई थी। जब ये 9वां 10वां महीना होता है तो यहाँ पे बर्फ़बारी बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन ये मेन मरी है तो यहाँ के जो घर वगैरह हैं वो बहुत डिफरेंट होते हैं। आगे जाके जब अभी तो हम मेन मरी में थे, लेकिन अभी जब गांव जाएंगे तो वहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगी कि घर किस तरीके से होते हैं। पहाड़ों पे छोटे छोटे लोहे के घर बने होते हैं और उनकी छत जो होते हैं वो लोहे के होते हैं ताकि बर्फ़ वगैरह जो है ना वो आसानी से नीचे गिरा सके। यहाँ पे मैं खड़ी थी बस जाने की, हमारी आगे गाँव की तैयारी थी। तो ये है कि बस रेडी वगैरह हो गए थे और अब हमने गाँव जाना था तो बस उसके लिए फिर रवाना हो गए। यहाँ से जाते जाते मैंने वीडियो बनाई है। यहाँ पे ऊपर से पूरा इस्लामाबाद प्लस मरी पूरा नज़र आ रहा था। कुछ टाइम मैं यहाँ पे खड़ी हुई और फिर मैं बैक चली गई क्योंकि लेट भी हम काफ़ी हो रहे थे। यकीन माने इतनी ठंड होती है और यहाँ पे इतनी एक्सपेंसिव चीज़ें हैं कि जो चीज़ आपको इस्लामाबाद में 100 रुपये की या 150 की मिलेगी वो आपको यहाँ पे 500 की मिलेगी। और यहाँ पे हर चीज़ की रेट जो है वो इन्होंने डबल किए होते हैं। तो ये है मजबूरी जब इंसान को, तो फिर लेना भी पड़ता है। फिर जो रेट ये दे रहे होते हैं उसी रेट पे फिर लेना पड़ जाता है। यहाँ पे बस अभी हमने गांव की तैयारी करनी थी। फर्स्ट मेन मरी आता है, यहाँ पे हमारा एक घर है, यहाँ पे हम कुछ टाइम स्टे करते हैं। फिर उसके बाद जो है गांव की तरफ हम चले जाते हैं। गांव में थोड़ा सा गांव टाइप माहौल है तो वहाँ पे भी काफ़ी मज़ा आता है। यहाँ पे जितनी सर्दी है उससे ज़्यादा डबल सर्दी वहाँ पे है। लेकिन ये है यहाँ पे अभी मौसम वगैरह बहुत खूबसूरत हुआ था। अभी कुछ ही टाइम बाद जो है वो बारिश वगैरह स्टार्ट हो जानी थी। तो उससे पहले मैंने असद को बोला कि चलो आओ चलते हैं, वीडियो वगैरह बना देते हैं। जब बाहर का मौसम होता है तब तो हर तरफ ग्रीनरी होती है और यकीन माने इतना प्यारा खूबसूरत मौसम हुआ होता है कि बंदा कहता है बस बैठ के नज़ारे ही देखता रहे अल्लाह पाक के। जैसे कि आपको बात बताऊँ, यहाँ से मैं जा रही थी और एक बंदा कुत्ता लेके आया है ना, ठीक है, तो वो काटने वाला था। जब मैं आगे वीडियो बना के गई तो यकीन माने वो मेरे पास आया और मैं डर गई। अभी यहाँ से वो गुजरेगा, मैं आपको उसकी पिक्चर दिखाऊंगी। मैंने बनाई भी थी उसकी वीडियो, लेकिन डर के मारे मैं ज़्यादा नहीं बना सकी क्योंकि वो जो था वो किसी भी बंदे को भी काट सकता था। ये उन्होंने एहतियात से हमारे पास से ले गए, वो आगे को चले गए तो मैंने तब थोड़ी सी वीडियो बना ली थी। यहाँ पे ये है कि शॉप्स वगैरह जो होती हैं वो मेन अड्डे पे करीब हैं और ये है कि
یہ یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ یہ بھائی جو ہیں لے کے جا رہے تھے اس کو، تو میں سائڈ پہ ہو گئی تھی۔ یہاں سے بس میں گھر کو نیچے کی طرف جا رہی تھی۔ یہ اوپر کا ایریا ہے سارا، سیڑھیاں وغیرہ چڑھ کے اوپر اونچائی کی طرف ہم آتے ہیں، اور یہاں نیچے اترو تو نیچے کو سارے جو ہیں وہ گھر وغیرہ ہیں۔ یہاں نیچے ایک ہمارا گھر ہے۔ میں نیچے کو چلی گئی تھی، مجھے گھر بھول گیا تھا، پھر مجھے اسد نے آواز دی کہ یہ اوپر ہے، تم اوپر آؤ، پھر میں اوپر آئی۔ یہ اب ہمارے جانے کا ٹائم ہو گیا تھا اور ہم راستے میں جا رہے تھے، اور یقین مانے یہاں پہ اتنے خطرناک موڑ ہیں کہ جب بندہ گزر رہا ہو تو اتنا ڈر وغیرہ لگتا ہے۔ بس یہ ہے کہ میں ساتھ ساتھ ویڈیو وغیرہ جو تھی وہ بناتی گئی، اور انجوائے بھی ہم نے بہت زیادہ کی ہے۔ بارش بھی انجوائے کی ہے، مری کا ویدر بھی انجوائے کی ہے۔ اب یہ ہم ڈائریکٹ جو مری ہے، مری سے آگے گاؤں کی طرف ہم جا رہے ہیں، اور گاؤں کی طرف ہم جیسے جیسے جائیں گے وہاں اور زیادہ خوبصورت ایریاز آتے ہیں۔ آپ میں سے کون کون مری گیا ہے مجھے کومنٹ کر کے لازمی بتائیے گا، اور کتنی بار آپ جا چکے ہیں۔ ہمارا تو یہاں پہ گھر ہے، ہمارا آئے دن مہینے میں 1-2 چکر لازمی لگتے ہیں۔ یہاں پہ کافی ایسے گھر بھی ہیں جو رینٹ وغیرہ پہ یہ لوگ دیتے ہیں، اور یہ سارے رینٹ پہ دیے ہوئے گھر ہیں۔ اور یہاں پہ ہم گھر پہنچ گئے تھے، اور یہ ہمارے گھر کا ماحول ہے، یہاں کا سارا ویو نظر آتا ہے۔ یہاں پہ گھر ایسے ہوتے ہیں، ان کے اوپر لوہے وغیرہ لگے ہوتے ہیں تاکہ برف وغیرہ جو ہے نا وہ ساری نیچے گر سکے۔ اور یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں چھوٹے چھوٹے روڈز ہیں، اور ابھی بہار کا موسم ہے، پودے وغیرہ جو ہیں وہ کھل رہے ہیں۔ یہاں پہ ہسبینڈ وائف جو ہیں وہ اسی میرے مرغے کی طرح جو میں نے آپ کو پیچھے دکھایا تھا دونوں پھر رہے ہیں۔ ان کی میں نے تھوڑی سی ویڈیو بنائی، اور یہ مجھے دیکھ کے تو دونوں سائڈ پہ ہو گئے تھے۔ اس کے بعد جو ہے موسم جب ہم گھر پہنچ گئے تو اس کے بعد بہت زیادہ خراب ہو گیا تھا، اور اتنی تیز بارش ہو گئی تھی کہ باہر نکلا نہیں جا رہا تھا۔ آپ مجھے بتائیے گا آپ کا دن جو ہے کیسا گزرا ہے، اور لائک کمنٹ میرے چینل کو ضرور کیجیے گا، اور دعاؤں میں بھی ضرور یاد رکھیے گا۔ یقین مانے جب بندہ یہاں پہ آ جاتا ہے تو واپس آنے کا دل ہی نہیں کرتا، اتنا خوبصورت موسم ہوتا ہے۔ اور یہ دیکھ سکتے ہیں بادل وغیرہ جو ہیں ہمارے گھروں تک آئے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ پرندے وغیرہ اور طوطے وغیرہ اتنے ہوتے ہیں کہ ہر تھوڑی ٹائم بعد ہمارے چھت کے اوپر سے گزرتے ہیں۔ ہمارے چھت کا ماحول ایسا ہے کہ یہاں پہ بندہ بیٹھا ہو تو بور بالکل بھی نہیں ہوتا۔ پیچھے گھر ہے، آگے گیلری ٹائپ بنا ہوا ہے، اور یہاں پہ سب بیٹھ کے کھاتے پیتے بھی ہیں، اور نظارہ اتنا خوبصورت ہے کہ چائے وغیرہ بیٹھ کے پینے میں بہت مزہ آتا ہے۔ اور ابھی ٹھنڈ کا موسم تھا، پھر تو باہر نہیں بیٹھا جا رہا تھا۔ تو یہ یہاں پہ میں نے آپ کو ایک اور چیز بتانی تھی، قبریں وغیرہ اس طریقے سے یہاں پہ گاؤں میں بنائی جاتی ہیں۔ یہاں پہ بالکل جو ہے پلین نہیں ہوتی زمین، تو یہ جس طریقے سے پہاڑ آ رہے ہوتے ہیں نیچے، انہی کے اوپر جو ہے وہ قبریں وغیرہ بنا دیتے ہیں۔ گھر آنے کے بعد کچھ ٹائم بعد ہم نے کسی کے گھر جانا تھا، تو بس اسد کو میں نے کہا مجھے بھی لے کے جائیں، بارش بھی ہو رہی تھی اتنی تیز، تو جاتے ہوئے میں نے یہ ویڈیو وغیرہ تھوڑی سی بنائی ہے۔ اچھا، گھر ان کے جانے کے بعد جو ہے ہم نے سیدھا اسلام آباد آنا تھا، کیونکہ ہمیں آفس سے بھی کال آ گئی تھی اور ہمارا ورک جو تھا وہ بھی سٹارٹ ہو جانا تھا۔ تو یہ ہے کہ بس اس کے بعد ہم جب ان کے گھر سے ہوئے تو پھر اس کے بعد ہم نے اسلام آباد کو نکل جانا تھا۔ اور اسلام آباد میں اتنی سخت دھوپ تھی اور گرمی تھی کہ سویٹرز وغیرہ تو پہنی نہیں جا رہی تھی، بٹ ہم یہاں پہ جب تھے تو ٹرسٹ میں اتنی بارش تھی کہ ہم سارے گیلے ہو گئے تھے۔ یہ ویڈیو بنانا تو بہت مشکل تھا، لیکن جیسے تیسے کر کے میں نے ویڈیو وغیرہ جو تھی وہ بنا لی، اور دھند اتنی ہوئی تھی کہ کوئی چیز نظر ہی نہیں آ رہی تھی۔ اس کے بعد ہم ایک پکنک پوائنٹ پہ کھڑے ہوئے ہیں، یہاں پہ یقین مانے اتنا خوبصورت ویو آ رہا تھا۔ یہاں پہ تھوڑی دیر میں کھڑی ہوئی ہوں، تو یہاں پہ میں نے تھوڑی سی اپنی ویڈیو وغیرہ بنائی ہے، اور یہاں پہ بندر وغیرہ بھی تھے، لیکن وہ تھوڑے دور تھے، یہاں پہ قریب نظر نہیں آ رہے تھے، تو ان کی میں اتنی ویڈیو وغیرہ جو تھی وہ نہیں بنا سکی۔ اگر میں تھوڑا قریب جاتی تو نیچے پھر گہری کھائیاں تھی، وہاں پہ نہیں جا سکتا بندہ، تو یہ ایریا ایسا تھا یہاں پہ کھڑے ہو کے آپ ایزیلی ویڈیو وغیرہ بنا سکتے ہیں۔ مری میں اتنے پیارے پیارے ویو پوائنٹ آتے ہیں جہاں پہ آپ گھوم پھر بھی سکتے ہیں۔ یہ ابھی برف وغیرہ تو نہیں ہے، لیکن موسم بہت ٹھنڈا اور ٹھنڈ بھی بہت زیادہ ہے یہاں پہ۔ آپ میں سے کون اس موسم میں مری گیا ہوا ہے مجھے ضرور بتائیے گا لائک کمنٹ کر کے، اور باقی دعاؤں میں بھی ضرور یاد رکھا کریں، کیونکہ دعائیں جو ہیں وہ تقدیریں بدل دیتی ہیں۔ تو یہاں پہ کھڑے ہوتے ہوئے اسد جو تھے وہ اپنا کچھ لینے کے لیے گئے ہوئے تھے، یہاں پہ تھوڑی دیر میں کھڑی ہوئی، یہاں پہ جو بارش تھی ہاتھوں پہ جب گری ہے تو میں اسی کی ویڈیو بنانا شروع ہو گئی، کیونکہ بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ یہ تھوڑی بہت جو تھی وہ ویڈیو وغیرہ بنائی ہیں، اور اس کے بعد جو تھا ہم نے واپس گھر بھی پہنچنا تھا، کیونکہ گھر کے بعد ہم نے جانا تھا آفس جانا تھا، اور یہ پھر راستے میں اب میرا چھلی کھانے کو دل تھا۔
यहाँ पे हमने ये है कि भुट्टा वगैरह लिया और उसके बाद बस मैंने यहीं पे वीडियो ख़त्म की। बाकी मेरी आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी है मुझे लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और दुआओं में मुझे याद रखिएगा। बाकी आपका कैसा दिन गुजरा है मुझे आपने लाजमी बताना है और मैं आपके कमेंट का वेट करूँगी। इसके अलावा हमारी वीडियोस जो हैं वो आपको कैसी लगती हैं और किस टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हैं ये भी हमें ज़रूर बताइएगा। भाई यहाँ से वापस आने के बाद जो है हम सीधा घर गए और फिर उसके बाद ऑफिस चले गए थे हम। इसके बाद जो था वो बिल्कुल टाइम नहीं बचा था हमारे पास। थैंक यू, बाय बाय।